अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान के शोरिश ज़दा जनूबी हेलमंद सूबे में एक गैर मुल्की फ़ौजी फ़ज़ाई हमले में गलती से हुकूमती फोर्सेस के कम अज़ कम 17 एहलकार हलाक और 14 ज़ख्मी हो गए हैं। अफगानिस्तान से मुल्हिका और दहशतगर्दी से ज़्यादा मुतासरा शिमाली वज़ीरिस्तान के मरकज़ी इंतज़ामी कस्बे मीरान शाह और नवाही इलाक़ों में एक मुबैना अस्करियत पसंद तंजीम के धमकी आमेज़ पम्फलेट या शबनामे की तक़सीम के बाद एक ही रोज़ में घाट लगाकर कत्ल करने के 2 वाक़यात रूनुमा हुए हैं। भारत के ज़ेर निज़ाम कश्मीर में तशद्दुद की ताज़ा लहर में कम से कम 13 अफराद के मारे जाने के बाद जुमे को एक आम एहतजाजी हड़ताल की गई है। पाकिस्तान में रुपए के मुकाबले में डॉलर की कीमत में इजाफे का सिलसिला जारी है। जुमे को इंटरबैंक में डॉलर 149 रुपये जबकि ओपन मार्केट में 150 रुपये तक पहुंच गया है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब और सूबे सिंध के सूबाई दारुल-हुकूमतों में रवां साल अब तक पोलियो के 3 केसेस सामने आ चुके हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमाए इस्लाम फे के बाद पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ की सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी ईद के बाद हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान वीज़ा के मामलात पर वजह तनाज़ा बनने वाले पाकिस्तानियों की वापसी शुरू हो चुकी है और पहले मरहले में 52 पाकिस्तानी इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नए इमिग्रेशन मंसूबे का ऐलान कर दिया है और वॉइस ऑफ अमेरिका की खबरों के मुताबिक एक चीनी ओहदेदार ने सरगर्म कारकुनों के इन इल्ज़ामात की तरदीद की है कि चीनी हुकूमत सिंकियांग के इलाके में रमज़ान के मुक़द्दस महीने में मजहबी सरगर्मियों में रुकावट पैदा कर रही है। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अफगानिस्तान से मुल्हिका और दहशत गर्दी से ज़्यादा मुतासरा शिमाली वज़ीरिस्तान के मरकज़ी इंतज़ामी कस्बे मीरान शाह और नवाही इलाक़ों में एक मुबैना अस्करियत पसंद तंजीम के धमकी आमेज़ पम्फलेट या शबनामे की तक़सीम के बाद एक ही रोज़ में घाट लगाकर कत्ल करने के 2 वाक़यात रूनुमा हुए हैं। मकामी हुक्काम और कबायली ज़राए ने बताया है कि मरकज़ी कस्बे मीरान शाह में एक पुलिस एहलकार को जुमेरात की शाम नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने गोलियां मारकर हलाक कर दिया, जबकि ऐन उसी वक्त तखेल तहसील के गांव दीगान में नामालूम हमलावरों ने फायरिंग करके मौलवी खान दराज को कत्ल कर दिया। अफगानिस्तान के शोरिश ज़दा जनूबी हेलमंद सूबे में गैर मुल्की फ़ौजी फ़ज़ाई हमले में गलती से कम अज़ कम 17 हुकूमती फोर्सेस के एहलकार हलाक और 14 ज़ख्मी हो गए हैं। एक मकामी उहदेदार ने शनाख्त ज़ाहिर न करने की शर्त पर इन हलाकतों की तस्दीक की है और बताया है कि यह मोहलिक हमला सूबाई दारुल-हुकूमत के ज़रा बाहर किया गया, जहां पुलिस फोर्सेस तालिबान बागियों से लड़ रही थीं। हेलमंद में सूबाई कौंसिल के सरबराह अताउल्लाह अफ़गान ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि हाईवे पुलिस बटालियन का कमांडर भी मरने वालों में शामिल था। इससे पहले एक बयान में अफ़गान वज़ारत दाखिला ने बताया कि लड़ाई में कम अज़ कम 8 पुलिस एहलकार हलाक और 11 दीगर ज़ख्मी हो गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि ये तहकीक की जा रही है कि यह तय किया जाए कि यह हलाकतें फ़ज़ाई हमले से हुई हैं कि बागियों ने उन्हें मारा है। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में तशद्दुद की ताज़ा लहर में कम से कम 13 अफराद के मारे जाने के बाद जुमे को एक आम एहतजाजी हड़ताल की गई। हड़ताल की वजह से मुस्लिम अक्सरियती वादी कश्मीर में मामूलात ज़िंदगी दरहम बरहम हो गए। हड़ताल के लिए अपील इस्तिस्वाब राय का मुतालबा करने वाले कश्मीरी लीडरों के एक इत्तेहाद ने की थी। इत्तेहाद का कहना है कि रियासत में रमज़ान के मुक़द्दस महीने में भी खूनरेज़ी जारी है। उहदेदारों के मुताबिक जुमेरात को रियासत के जनूबी अज़ला पुलवामा और शोपियां में होने वाली झड़पों में हिफाजती दस्तों ने 6 अस्करियत पसंदों को हलाक कर दिया था। ताहम हलाक होने वाले एक मुबैना अस्करियत पसंद के घर वालों का कहना है कि वो एक पुरअमन शहरी था और अस्करियत के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं था।
پاکستان میں روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ جمعے کو انٹر بینک میں ڈالر 149 روپے جبکہ اوپن مارکیٹ میں 150 روپے تک پہنچ گیا، جس کی وجہ سے پاکستانی اسٹاک مارکیٹ میں شدید مندی کا رجحان دیکھا گیا۔ مقامی ذرائع ابلاغ کے مطابق اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ترجمان نے روپے کی قدر میں کمی کو مارکیٹ کی موجودہ صورتحال کا مظہر قرار دیا ہے۔ ماہرین معاشیات کے مطابق ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں مسلسل گراوٹ کی بڑی وجہ عالمی مالیاتی ادارے IMF کے ساتھ حال ہی میں طے پانے والا معاہدہ ہے۔ پاکستان کے صوبے پنجاب اور صوبے سندھ کے دارالحکومتوں میں رواں سال اب تک پولیو کے 3 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ ایمرجنسی آپریشن سینٹر برائے انسداد پولیو کے مطابق پاکستان میں زیادہ تر پولیو وائرس ہمسایہ ملک افغانستان سے آتا ہے، جبکہ نامناسب صفائی اور پینے کے صاف پانی کی عدم دستیابی بھی پولیو وائرس کے پیدا ہونے کی وجوہات ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فے کے بعد پاکستان میں حزب اختلاف کی سب سے بڑی جماعت پاکستان مسلم لیگ نون نے بھی عید کے بعد حکومت مخالف تحریک چلانے کا اعلان کر دیا ہے۔ پارٹی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ قائد حزب اختلاف شہباز شریف تحریک کی قیادت کریں گے، تاہم ابھی تک یہ واضح نہیں ہو سکا ہے کہ اپوزیشن یہ تحریک مشترکہ طور پر چلائے گی یا انفرادی طور پر۔ امریکہ اور پاکستان کے درمیان ویزے کے معاملات پر وجہ تنازع بننے والے پاکستانیوں کی واپسی شروع ہو چکی ہے اور پہلے مرحلے میں 52 پاکستانی اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ ان ڈیپورٹ ہونے والے پاکستانی شہریوں میں ایک ایسا شخص بھی شامل ہے جسے سن 2014 میں اسپین میں دہشت گردی کے الزام میں گرفتار کر کے امریکہ لایا گیا تھا۔ وائس آف امریکہ کی خبروں کے مطابق ایک چینی عہدیدار نے سرگرم کارکنوں کے ان الزامات کی تردید کی ہے کہ چینی حکومت سنکیانگ کے علاقے میں رمضان کے مقدس مہینے میں مذہبی سرگرمیوں میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے۔ ہمسایہ پاکستان میں ایک چینی سفارتکار نے بتایا کہ بیجنگ نے رمضان کی کارروائیوں میں جزوی پابندیاں عائد کی ہیں اور سنکیانگ میں یہ غور اقلیت پر روزہ رکھنے کی مکمل پابندی نہیں لگائی گئی ہے۔ لی جیان ژاؤ نے، جو اسلام آباد میں چینی سفارت خانے کے ڈپٹی چیف آف مشن ہیں، وائس آف امریکہ کو بتایا کہ یہ محض مغربی پروپیگنڈا ہے اور کوئی مکمل پابندی نہیں لگائی گئی ہے۔ ژاؤ نے کہا کہ سنکیانگ کے شہری اپنے رمضان کی عبادات کے لیے آزاد ہیں، صرف ان عہدیداروں پر پابندی ہے کہ وہ یہ یقینی بنائیں کہ ان کے مذہبی سرگرمیاں عوامی فرائض میں مخل نہ ہوں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جمعرات کے روز نئی امیگریشن نظام کا اعلان کر دیا ہے جس کی بنیاد بہتر جانچ پڑتال پر مشتمل ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ اچھا، جدید اور قانونی نظام ہے۔ اس منصوبے کے تحت گرین کارڈ لاٹری ویزے کے پروگرام کو ختم کر دیا جائے گا۔ خاندانی رشتوں کی بنیاد پر دیے جانے والے گرین کارڈ ویزوں کے مقابلے میں بہتر قابلیت اور استعداد رکھنے والے افراد کو ترجیح دی جائے گی اور ان افراد کے لیے مختص کوٹے کو بڑھایا جائے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہیں امید ہے کہ امریکہ ایران کے ساتھ جنگ کی جانب نہیں بڑھ رہا ہے، تاہم ان کے بقول مشرق وسطی میں اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رکھے جائیں گے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق صدر ٹرمپ کے قریبی مشیر نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ صدر نے اپنے مشیروں پر واضح کر دیا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ جنگ میں ملوث نہیں ہونا چاہتے۔ امریکی صدر کا کہنا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ کشیدگی کو اس نہج پر نہیں لانا چاہتے جس سے جنگ کے امکانات بڑھ جائیں۔ اور لبنان کے حزب اللہ عسکریت پسند گروپ نے بیروت میں ایک جلسہ عام میں اعلان کیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ جنگ میں ایران اکیلا نہیں ہوگا۔ ایران کے اسلامی انقلاب کی 40ویں سالگرہ کے موقع پر بیروت میں خطاب کرتے ہوئے عسکریت پسند گروپ کے لیڈر حسن نصر اللہ نے کہا کہ اگر امریکہ ایران پر جنگ مسلط کرتا ہے تو ایران اس لڑائی میں تنہا نہیں ہوگا، کیونکہ ہمارے علاقے کے مفادات اسلامی جمہوریہ ایران سے جڑے ہوئے ہیں۔ لبنان اور شام سے عراق، یمن اور غزہ کی پٹی تک تہران نے پچھلے عشرے میں اپنے قدم مضبوطی سے جما لیے ہیں اور جنگ زدہ مشرق وسطی میں اپنے طاقتور اتحادی پیدا کر لیے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔